वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 7 के लिए सबक नंबर 5 को पढ़ाऊंगी। एग्ज़ाम से मुतालिक पूरी ही तैयारी करवाऊंगी। एक ही वीडियो में पूरे ही चैप्टर की तैयारी करवाऊंगी, अलग अलग पार्ट्स में वीडियो नहीं बनाऊंगी। सबसे पहले मैं आपको इस सबक के टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर लिखने बताऊंगी कि एग्ज़ाम में किस तरह से लिखोगे। फिर एग्ज़ाम में किसी भी सबक का खुलासा अपने लफ्ज़ों में लिखने के लिए आता है, तो इस सबक का खुलासा अपने लफ्ज़ों में किस तरह से लिखना है वो लिखना बताऊंगी। लास्ट में इस चैप्टर के ग्रामर के जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं वो लिखने बताऊंगी। पर सबसे पहले मैं आपको इस सबक को पढ़कर बताऊंगी ताकि एग्ज़ाम की आपकी 100% तैयारी हो सके। सभी चैप्टर्स आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे इस बुक के। तो सबक का नाम है फ़लसफ़ी नौकर। एक मर्तबा का जिक्र है कि एक शख्स अपने बहुत प्यारे और तेज़ रफ्तार घोड़े पर सवार होकर किसी शहर के सराय में आया। यानी कि कोई शख्स था, अपने तेज़ रफ्तार घोड़े पर सवार होकर किसी शख्स के सराय खाने में आकर ठहरा। उसके साथ उसका नौकर भी था। शाम के खाने से फारिग होकर सोते वक्त मालिक ने अपने नौकर से कहा, ए अजीज़ नाचिस, सुनने में आया है कि इस शहर के चोर बड़े बेदर्द और चोरी करने में निहायत दिलेर हैं। सो तो एक काम कर, तू शौक से पाँव फैलाकर सो जा। मैं अपने इस कीमती और तेज़ रफ्तार घोड़े की खुद निगरानी करूँगा। अपने आका की ये बात सुनकर नौकर ने जवाब दिया, ए मेरे मालिक, ये तो निहायत बेहुदा बात होगी कि आका तो तमाम रात जागे और 2 पैसे का नौकर सारी रात आराम से सोए। ना साहब, ये नहीं होगा। आप इत्मीनान से आराम फरमाइए और आपका ये नाचिस नौकर सारी रात जाकर घोड़े की निगरानी और पासबानी करेगा। पासबानी यानी कि निगरानी ही करेगा उसके पास बैठकर। घोड़े की तरफ से आप इत्मीनान रखिए। नौकर की ये बात सुनकर मालिक को इत्मीनान हुआ और वे आराम से सो गया। एक पहर रात के बाद आका की आँख खुली तो उसने नौकर से पूछा, क्यों भाई, क्या कर रहे हो? मेरे मालिक, नौकर ने जवाब देते हुए कहा, इस वक्त ये गुलाम सोच रहा है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन को पानी पर क्यों ठहरा रखा है। नौकर का ये जवाब सुनकर मालिक ने कहा, ए बेखबर, मुझे डर है कि तू यूं ही वाही तबाही सोचता रहा तो तेरी इस बेखबरी से फ़ायदा उठाकर चोर हमारा माल असबाब न चुरा ले जाए। नौकर ने जवाब दिया, अजी उनकी क्या मजाल है, आप बेफिक्र रहिए और इत्मीनान से सो जाइए। आका बेचारा ये तसल्ली आमेज़ बात सुनकर फिर दोबारा सो गया। आधी रात के बाद फिर उसकी आँख खुली और पूछा, ए बाखबर, अब किस फिक्र में है? नौकर ने जवाब दिया, ए खुदावंत, अब मैं सोच रहा हूँ कि खुदावंत ताला ने ये लंबा चौड़ा और बेकिनार आसमान बग़ैर सुतूनों यानी कि बग़ैर खंभों के किस तरह खड़ा कर रखा है और कील गाड़ने में ज़मीन की मिट्टी कहाँ गायब हो जाती है। नौकर की ये वाहियत सुनकर आका ने कहा, ए बेखबर, तेरी इस बेखबरी से मुझे खौफ है कि कोई मेरा घोड़ा उड़ा कर ना ले जाए। अच्छा एक काम कर, अगर तेरा जी सोने को चाहे तो सो जा। नौकर ने फिर वही जवाब दिया, खुदा बंदे नेमत, आप इत्मीनान रखिए, मैं पूरी तरह ख़बरदार और होशियार हूँ। मालिक बेचारा फिर सो गया। 3 पहर रात के बाद फिर अचानक उसकी आँख खुल गई। फिर उसने पूछा, क्यों भाई, क्या खबर है? इस बार नौकर ने जवाब दिया, खुदा बंदे नेमत, अब मैं सोच रहा हूँ कि ऊँट के पेट में गोलियाँ कौन बांधता है और केले के पत्तों पर खुद ब खुद स्त्री किस तरह हो जाती है। गर्ज के मालिक बेचारा फिर नौकर की बातों में आकर बेफिक्री से सो गया और जब 4 घड़ी शब बाकी थी तो एक बार उसकी आँख फिर खुली। उसने नौकर से अब के पूछा, क्यों भाई, अब क्या खबर है? नौकर ने जवाब दिया, खुदावंदे नियमत, बास चोर भी बहुत दानिशमंद यानी कि अक्लमंद और अपने काम में बड़े माहिर होते हैं। कितनी अजीब बात है कि ऐसा ही कोई मुँह जोर चोर सुरंग लगाकर घोड़ा ले उड़ा। मालिक ने बड़ी बेबस नज़रों से उसकी तरफ देखा। क्या कहा? चोर घोड़ा ले उड़ा? फिर तुम यहाँ बैठे हुए क्या कर रहे हो? नौकर ने निहायत संजीदगी से जवाब दिया, खुदावंदे नेमत, आपका ये ग़ुलाम नाकाम इस फिक्र में है कि घोड़ा चोरी हो जाने के बाद उसकी ज़ीन यानी कि घोड़े के ऊपर बैठने के लिए जो सामान रखा जाता है
اور خوگیر، خوگیر یعنی کہ زین کے نیچے رکھے جانے والی پسینہ سوکھنے والی جو سیٹ ہوتی ہے، آپ کو اپنے سر پر رکھنا پڑے گا یا مجھ کو اپنے سر پر لاد کر چلنا ہوگا۔ یہ وحشت اثر خبر سن کر آقا کے ہوش اڑ گئے۔ اس نے اس بے وقوف نوکر کو بہت سخت سست سنائی۔ گھوڑا چوری ہو جانے کا اسے بے حد افسوس ہوا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ یہ ایک لوک کہانی ہے۔ اب اس سبق سے ریلیٹڈ کوشچن الفاظ معینے ہیں، پھر کوشچن آنسر بتاؤں گی کہ ایگزام میں کس طرح سے لکھو گے۔ سبھی الفاظ معینے آپ کو اچھے سے لرن کرنے ہیں۔ ایگزام میں عام بول چال کی بھاشا مت لکھنا، انہی لفظوں کا استعمال کرنے کی کوشش کرنا۔ فلسفی کہتے ہیں عقل مند یعنی کہ ہر وقت سوچ میں گم رہنے والے کو۔ سرائے کہتے ہیں مسافر خانے کو۔ فارغ ہونے کا مطلب ہے فرصت پانا۔ پاسبانی کا مطلب ہے رکھوالی یا چوکیداری کرنا۔ ستونوں کا مطلب ہے ستون کی جمع یا کھمبا۔ شب کہتے ہیں رات کو۔ سنجیدگی کا مطلب ہے بردباری، متانت یا رکھ رکھاؤ۔ دانش مند کہتے ہیں سمجھدار یا ذہین کو۔ زین کہتے ہیں گھوڑے کی کاٹھی کو۔ خوگیر یعنی کہ گھوڑے کی گدی پر جو کاٹھی کے نیچے پسینہ جذب کرنے اور اس کی پیٹھ نہ چلنے کی غرض سے رکھی جاتی ہے، یعنی کہ اس کی سیٹ گھوڑے کی۔ اب ایگزام میں آپ سے کسی بھی سبق کا خلاصہ اپنے لفظوں میں لکھنے کے لیے کہا جا سکتا ہے، تو اس سبق کا خلاصہ آپ اپنے لفظوں میں کس طرح سے لکھو گے پڑھ کر بتا دیتی ہوں۔ ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ ایک شخص اپنے نوکر کے ساتھ گھوڑے پر سوار ہو کر کسی شہر کے سرائے میں آیا۔ رات کو کھانا کھانے کے بعد مالک نے نوکر سے کہا کہ سنا ہے اس شہر کے چور چوری میں بہت مشہور ہے، اس لیے تم سو جاؤ، میں خود گھوڑے کی حفاظت کروں گا۔ آقا کی بات سن کر نوکر نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دو کوڑی کا نوکر سوتا رہے اور آپ کو جاگنا پڑے، اس لیے آپ سو جائیے اور یہ ناچیز ساری رات جاگ کر خود گھوڑے کی نگرانی کرے گا۔ سن کر مالک اطمینان سے سو گیا۔ ایک پہر گزر جانے کے بعد آقا کی آنکھ کھلی تو اس نے نوکر سے پوچھا کیا کر رہے ہو؟ نوکر نے تسلی بخش جواب دیتے ہوئے مالک کو آرام سے سونے کے لیے کہا۔ اسی طرح مالک کی آنکھ آدھی رات کو کھلی اور پھر 3 پہر کو کھلی تو مالک نے وہی سوال دہرایا۔ نوکر نے فلسفیانہ جواب دیا۔ غرض کے مالک بیچارہ نوکر کی باتوں میں آ کر بے فکری سے سو گیا۔ جب صبح ہونے کو ہی تھی تو ایک بار پھر اس کی آنکھ کھلی۔ مالک نے نوکر سے پوچھا۔ نوکر نے جواب دیا خدا بندے نعمت۔ بعض چور بھی بہت ہی دانش مند یعنی کہ عقل مند اور اپنے کام میں ماہر ہوتے ہیں۔ کتنی عجیب بات ہے کہ ایسا ہی ہوا، کوئی منہ زور چور سرنگ لگا کر گھوڑا لے اڑا۔ اب آپ کا یہ غلام اس فکر میں ہے کہ گھوڑا چوری ہو جانے کے بعد اس کی زین یعنی کہ لگام وغیرہ سیٹ اور خوگیر آپ کو اپنے سر پر رکھنی پڑے گی یا مجھ کو سر پر لاد کر چلنی ہوگی۔ یہ سن کر مالک کے ہوش اڑ گئے۔ نوکر کو برا بھلا کہا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ تو اس سبق کا خلاصہ اپنے لفظوں میں اس طرح سے لکھنا ہے۔ اب سبق کے ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں، پڑھ کر بتا دیتی ہوں۔ سوال نمبر 1، مالک نے نوکر سے کیا کام کرنے کو کہا؟ جواب، مالک نے نوکر سے پاؤں پھیلا کر سونے کو کہا۔ سوال 2، مالک کے بار بار پوچھنے پر نوکر کیا جواب دیتا تھا؟ مالک کے بار بار پوچھنے پر نوکر نے جواب دیا کہ آپ بے فکر رہیے اور اطمینان سے سو جائیے۔ سوال نمبر 3، فلسفی نوکر آسمان کے بارے میں کیا سوچ رہا تھا؟ جواب، فلسفی نوکر سوچ رہا تھا کہ یہ لمبا چوڑا اور بے کنار آسمان بغیر ستونوں کے پر بغیر کھمبوں کے کس طرح کھڑا ہے؟ سوال 4، 3 پہر رات سے پہلے مالک کیوں اطمینان سے سو گیا؟ چونکہ نوکر نے کہا تھا کہ میں پوری رات خبردار ہوشیار ہوں، اس لیے مالک اطمینان سے سو گیا۔ سوال نمبر 5، گھوڑا کس طرح چوری ہوا؟ جواب، نوکر کے مطابق ایک چور نے سرنگ لگا کر گھوڑا چوری کیا۔ سوال نمبر 6، گھوڑا چوری ہونے کے بعد آقا پر کیا گزری؟ گھوڑا چوری ہونے کی خبر سن کر آقا کے ہوش اڑ گئے اور گھوڑا چوری ہونے کا بے حد افسوس ہوا۔ سوال 7، آقا نے نوکر کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ آقا نے بے وقوف نوکر کو بہت سخت ڈانٹ سنائی۔ اب اس سبق کے ہے فلپس، پڑھ کر بتا دیتی ہوں۔ اس کے ساتھ اس کا نوکر بھی تھا۔ سیکنڈ، اس شہر کے چور بڑے بے درد اور چوری کرنے میں نہایت دلیر ہے۔ تیسرا،
अपने इस कीमती और तेज रफ्तार घोड़े की खुद निगरानी करूंगा। चौथा, नाचिस को सारी रात जागकर घोड़े की निगरानी और पासबानी करेगा। पांचवा, आप बेफिक्र रहिए और इत्मीनान से सो जाइए। आसमान बगैर सुतनों के किस तरह खड़ा खड़ा है और कील गाड़ने में जमीन की मिट्टी कहाँ गायब हो जाती है। अब लफ्जों का जुमलों में इस्तेमाल है। पहला लफ्ज है शख्स, हर शख्स को सच बोलना चाहिए। दूसरा लफ्ज है मालिक, जुमला होगा मालिक को अपने घोड़े की बहुत फिक्र थी। तीसरा लफ्ज दिलेर, कुछ लोग बहुत दिलेर होते हैं। चौथा लफ्ज है निगरानी, जुमला होगा हमें अपने सामान की खुद निगरानी करनी चाहिए। पांचवा लफ्ज है आका, जुमला होगा आका को अपने नौकर के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए। छठा, इत्मीनान, जुमला होगा नौकर की बात सुनकर मालिक को इत्मीनान हुआ। अगला लफ्ज है गुलाम, जुमला होगा गुलाम को आज़ाद कर देना चाहिए। लास्ट है आसमान, जुमला होगा आसमान में बेशुमार सितारे हैं। अब है मुतज़ाद अल्फाज, पढ़कर बता देती हूँ। नौकर का मालिक, आराम का बेआरामी, लंबा का छोटा, बेवकूफ़ का अक्लमंद, शाम का सुबह, ख्वाब का हकीकत, ज़मीन का आसमान, दिलेर का बुज़दिल, फ़ायदे का नुकसान, नाकाम का कामयाब।